बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे ब्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। आज हम कराची के इंतखाबात के सिलसिले में थोड़ी सी बात करें। कराची ज़ाहिर है कि बड़ा शहर है, अहमियत है उसकी, सी पोर्ट है। इसके अलावा कराची में ज़ाहिर है कि पूरे पाकिस्तान से लोग आके जो है वो नौकरियाँ करते हैं। बहुत से लोगों का रिस्क बंधा हुआ है यहाँ पे, और एक बड़ी तादाद में एक तरीके से पॉपुलेशन भी है। और कहा यह जाता है कि इतना बड़ा शहर है, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है कि बहुत सी कंट्रीज़ की भी इतनी बड़ी पॉपुलेशन नहीं है। तो अगर हम बात करें इलेक्शन के हवाले से, माजी में अगर हम देखें तो माजी में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बनी, उसके साथ साथ फिर महाजिर कौमी मूवमेंट बनी, उसके साथ साथ फिर दोबारा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ ग्रुप की बनी। फिर इस तरीके से ये सिलसिला चलता रहा और बिलाखिर जो है आखिर में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट और अल्ताफ ग्रुप के जो है वो रास्ते जुदा हो गए। तो अब इस सिलसिले में अगर वैसे लोगों से पूछा जाए कि पार्टियों के लोगों से या आम लोगों से भी पूछा जाए, तो देखा यह गया है कि सबसे ज़्यादा जो है माजी में देखा जाए तो अपने नेमतुल्लाह खान साहब एज ए मेयर कराची आए, उन्होंने भी काफ़ी काम किया, काफ़ी लोगों ने उनको भी सराहा। लेकिन उसके बाद जो है फिर मुस्तफ़ा कमाल साहब आए एज ए मेयर कराची, उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ के दौर में काम किया और उनको भी काफ़ी सराहा गया और अच्छा खासी जो है उन्होंने भी अपने दौर में जो है काफ़ी काम किया कराची में। तो और अब जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेयर आए हैं और वो भी काम कर रहे हैं। और इस सिलसिले में अगर आप 1.5-2 साल पहले चले जाएं या उससे पहले भी चले जाएं तो मेन रोड्स, ब्रिजेस वगैरह और इसके अलावा अंडरपास वगैरह जो है वो बने हैं और अभी मज़ीद जो है वो काम जारी सारी है शहर में, वो आपने देखा। लेकिन अब जो बारिश हुई है और बारिश के सिलसिले में जो जितनी भी तमाम चीज़ें हुई हैं उसका सारा मलबा जो है दोबारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर डाल दिया गया कि इनकी वजह से हुआ है। भारत जो भी है, लेकिन मैं ये समझता हूँ बारिश तो ज़ाहिर है कि एकदम, एक तो वैसे भी बारिश इस दफ़ा अचानक आई, कोई इसकी फोरकास्ट नहीं थी और उसमें जो है ज़ाहिर है कि एकदम से जो है तमाम इंतज़ामात नहीं हो सकते, क्योंकि एक तो इलेक्शन का भी दौरा है, इलेक्शन भी चल रहे हैं इस वजह से भी, और बारिश चूँकि अचानक हो गई। लेकिन बहरहाल आवाम की राय है, आवाम का कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जैसे पहले नहीं किया तो ये भी जो बारिश हुई है इसका भी सारा मलबा जो है वो पीपल्स पार्टी पे डाल दिया। अगर देखा जाए तो पिछले 2018 में जो है 21 सीटों में मुकाबला था कराची में, लेकिन अब जो है वो 22 सीटों में मुकाबला हो रहा है। और इसी सिलसिले में अब अगर ये देखा जाए जिस तरीके से बयानिया आ रहा है मुसलसल और पीपल्स पार्टी से जो हैं लोग नाला हैं, लेकिन बहरहाल 8 फरवरी को इलेक्शन है, कोई भी जहन उस वक्त तब्दील हो सकता है, कुछ भी रिजल्ट आ सकता है। अभी आप सरदस्त कुछ भी नहीं कह सकते। अगर इसी तरीके से देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पिछले जलसे में लियारी में कहा है कि पूरी की पूरी जो है 22 सीटें अगर दें तो हम कुछ ही सालों में जो है कराची को जो है अजीम से अजीम तर बना देंगे। तो इस तरीके से अब अगर देखा जाए तो कराची में जो है वैसे तो ज़ाहिर है कि 4 जमातें हैं जो मेन जमातें हैं। मेन जमातों में अगर आप देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट है यानी MQM पाकिस्तान है, और इसके अलावा जो है जमात इस्लामी है और PTI है। और अगर हम PTI की बात करते हैं तो आपको पता है कि पिछले 2018 में उन्हें 14 सीटें जो हैं वो दिलवाई गई थी, और वो जिस तरीके से भी जो भी दिलवाई गई थी वो तो एक माजी का हिस्सा बन गई। लेकिन अब देखा यह जाएगा कि आया वो जो सीटें जो उन्होंने 2018 में ली थी वो अब वो दोबारा ले सकेंगे या मैक्सिमम कितनी ले सकेंगे, क्योंकि अभी भी देखा यही जा रहा है कि कुछ लोग अभी भी जो है उनका जो है सॉफ्ट कॉर्नर है PTI की तरफ से। और हमने बहुत से लोगों से बात की, यही जाहिर हो रहा है कि अभी जितने भी जो हैं यानी PTI की सीटें हैं 2018 में थी उसमें मैक्सिमम जो है ऐसा लग रहा है कि कुछ नहीं तो कम से कम 25% के करीब जो है वो सीटें जो हैं वो ले जाएंगे। लेकिन भारत सरदस्त अभी इस पर कुछ भी नहीं कह सकते जब तक इलेक्शन नहीं हो जाए। लेकिन लोगों का ख्याल है कि अभी भी सिंपैथी कॉर्नर जो है वो PTI के लिए मौजूद है, क्योंकि आपको पता है PTI के साथ जिस तरीके से नाइंसाफ़ी हुई है, लोगों का कहना है कि बहुत नाइंसाफ़ी हुई है, उनको जो है लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली है। तो जिस तरीके से पूरी पाकिस्तान में उनके लिए सिंपैथी है, इसी तरीके से कराची में भी देखने में आई है। इसी तरीके से अगर हम जमात इस्लामी की बात करें तो जमात इस्लामी ने वाकई कमबैक किया। उन्होंने लाहौर, पंजाब और इसके अलावा कराची और सब जगह जो है वो कमबैक किया, और उनकी भी जो है उनकी भी चॉइस को देखा जा रहा है, लोगों के जहन में है।
جس طریقے سے انہیں بلدیاتی الیکشن کراچی میں بھی جو ہے بھرپور جو ہے اپنا کردار ادا کیا اور نمبر 2 کی حیثیت سے وہ یہاں پہ رہے اور اچھی خاصی بلدیاتی میں بھی انہوں نے سیٹیں لیں، تو انہوں نے بھی کم بیک کیا اور لوگوں کا کہنا ہے کہ مطلب مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ ابھی ان کے لیے بھی ایک چوائس رکھی جا رہی ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو چاروں میں یہ مقابلہ ہے، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی۔ تو ابھی دیکھا جائے تو اگر جیسے پیپلز پارٹی کی ہم بات کرتے ہیں تو پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ تین چار تو روایتی سیٹیں ہوتی ہیں۔ ایک تو آپ کی پتہ ہے کہ وہ لیاری کی سیٹ ہے، اس کے علاوہ ملیر کی سیٹ ہے، اس کے علاوہ کیماڑی کی سیٹ ہے۔ حالانکہ 2018 میں تو لیاری کی سیٹ بلاول بھٹو صاحب نے جو ہے وہ لوز کر دی تھی، لیکن اس دفعہ جس طریقے سے بات چیت ہو رہی ہے، جس طریقے سے یہ دعوے ہو رہے ہیں اور جو لوگوں کا کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی روایتی سیٹیں بھی لے لیں اور اس کے علاوہ کچھ اور بھی سیٹیں لے لیں، لیکن بہرحال وہی بات آتی ہے کہ سردست کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کل جب الیکشن ہوں گے 8 فروری کو، پھر انشاءاللہ جو بھی ہوگی صورتحال وہ سامنے آ جائے گی۔ ایک سے اگر گراؤنڈ ریئلٹی یعنی کہ زمینی حقائق کو دیکھا جائے تو اس وقت جو ہے متحدہ قومی موومنٹ یا ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک طریقے سے ان کے تینوں دھڑے مل گئے ہیں اور تینوں دھڑوں کے ساتھ ساتھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ وہ ایک مضبوط طریقے سے سامنے آئے ہیں، اور لیکن بات یہ ہے کہ مضبوط طریقے سے آئے ہیں لیکن کافی گیپ کے بعد آئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے 2018 میں جو وہ سیٹیں جنہیں انہوں نے لوز کی تھی، آیا وہ لوز ہوئی بھی سیٹیں واپس مل جائیں گی۔ بہرحال لوگوں کا یہ خیال ہے کہ چونکہ اب یہ ایک پلیٹ فارم سے لڑ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ یہ سیٹیں لے جائیں، لیکن بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس حد تک جو ہے اپنے ووٹرز کو پولنگ بوتھ تک پہنچا سکتے ہیں، پہنچائیں گے یا کس طریقے سے ہوگا، لیکن یہ بہرحال۔ اور اس کے علاوہ جو ہے پھر آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو سیٹیں جو ان کو پی ٹی آئی کی سیٹیں جو ہیں ایم کیو ایم کی جو 14 کے قریب جو ہے ملی تھی کراچی سے، آیا اس میں کتنی سیٹیں یہ واپس لے سکتے ہیں اور کتنی پی ٹی آئی کے پاس اور آ سکتی ہیں، یعنی کہ پی ٹی آئی کی جو 14 سیٹیں ہیں اس میں میکسیمم وہ کتنی لے سکیں گے، کیونکہ جس طریقے سے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ سافٹ کارنر پی ٹی آئی کے لیے موجود ہے، اور ابھی ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اتنی سیٹیں اگر نہیں لیں گے تو کچھ نہ کچھ سیٹیں وہ وہاں سے لے لیں گے۔ ایک اور امپورٹنٹ چیز آپ کو بتا چلوں کہ ایک اور گروپ ہے جو کہ وفا پرست گروپ ہے، اور وہ سنا یہ ہے کہ وہ وفا پرست گروپ جو ہے آزاد حیثیت سے لڑ رہا ہے، اور لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس وفا پرست گروپ کو جو سپورٹ حاصل ہے وہ الطاف حسین صاحب کی ہے، اور الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو ان کے بھی کافی آزاد امیدوار ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ آزاد امیدوار جو ہیں کس طریقے سے جو ہے وہ سیٹیں لیتے ہیں، اس میں اس کو بھی دیکھنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اور ایک اور بریک تھرو ہے، وہ بریک تھرو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہے ٹی ایل پی کو اگر آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 کے الیکشن میں انہوں نے کراچی سے بھی سیٹیں لی تھی اور انہوں نے باقاعدہ اپنی جو ہے ٹھیک ٹھاک مہم چلا کے یہ سیٹیں لی تھی۔ بہرحال وہ بھی ہیں اس وقت مارکیٹ میں کہہ سکتے ہیں آپ، یعنی کراچی میں۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، اب یہ دیکھنا ہے کہ ٹی ایل پی اور یہ وفا پرست گروپ جو آزاد ہیں وہ کس طریقے سے جو ہے ظاہر ہے کہ درار ڈالتے ہیں اس میں، یا ان کی بھی سیٹیں آتی ہیں۔ تو اب یہ سر دست نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہرحال 4 بڑی جماعتوں کے ساتھ ساتھ یہ 2 گروپ بھی ایسے ہیں جو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ ووٹ کو کاٹ سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے وہ ظاہر ہے کہ جب ووٹ کو کاٹیں گے تو بہرحال دوسری جماعتوں میں بھی اس کا اثر پڑے گا۔ موجودہ کراچی صورتحال الیکشن کے حوالے سے یہی ہے کہ اس وقت جو ہے 4 جو ہے بڑی جماعتیں ہیں، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، ایم کیو ایم پاکستان ہے، اس کے علاوہ پی ٹی آئی ہے، اس کے علاوہ جماعت اسلامی ہے۔ یہ چاروں جماعتوں میں اصل جو ہے وہ کانٹے کا مقابلہ ہوگا کراچی میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی نے 2-3 سالوں سے جو کام کیا ہے اس کو بھی سراہا جا رہا ہے، لیکن حالیہ بارشوں کی وجہ سے ان کو تنقید کا نشانہ وہ بن گئے ہیں۔ اب اس صورت میں کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال مبصرین کا یہ خیال ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ جو 3 دھڑے تھے وہ اب یکجا ہو گئے، تو وہ ایک طاقت کے ساتھ ابھرے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ ان کو جو ہے کراچی میں جو مین کامیابی جو ہے وہ کراچی میں متحدہ قومی موومنٹ کو یعنی ایم کیو ایم پاکستان کو ملے گی۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ ایڈیٹر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔